जिन में तन्हा चलने के हौसले होते हैं, एक दिन उन्हीं के पीछे काफिले होते हैं। आपकी मंजिल वहाँ तक है जहाँ तक आप हिम्मत नहीं हारते। जिंदगी को समझना है तो पीछे देखो और जिंदगी को जीना है तो आगे देखो। जिंदगी एक खेल है, जीतोगे तो कामयाब हो जाओगे और हार जाओगे तो समझदार बन जाओगे। लेकिन कामयाब होने से पहले समझदार बनना ज़रूरी है, यानी जीतने से पहले हारना ज़रूरी है। उन लोगों के लिए कामयाब बनो जो तुम्हें नाकाम देखना चाहते हैं। बिल गेट्स। कामयाब होने के 3 असूल हैं: खुद से वादा, मेहनत ज़्यादा और मजबूत इरादा। हालात की तारीकी से ना घबराओ, अल्लाह पर भरोसा रखो और याद रखो, सबसे ज़्यादा बारिश तारीक तरीन बादलों ही से बरसती है। हमेशा अपनी छोटी छोटी गलतियों से बचने की कोशिश करो, क्योंकि इंसान पहाड़ों से नहीं पत्थरों से ठोकर खाता है। शख्सियत में आजिज़ी ना हो तो मालूमात में इजाफ़ा इल्म को नहीं बल्कि तकब्बुर को जन्म देता है। बेवकूफ़ लोग अपने जहन पर कंट्रोल करने के बजाय दूसरों के जहनों पर ताकत आजमाई शुरू कर देते हैं। अशफाक अहमद। अच्छा सोचें और अच्छा बोलें, क्योंकि बदगुमानी और बदजुबानी 2 ऐसे ऐब हैं जो इंसान के हर कमाल को ज़वाल में बदल देते हैं। वक्त के साथ साथ तरक्की करते रहो, वरना ज़िंदगी धक्का देकर गिराते हुए देर नहीं करेगी। कभी भी किसी को नीची नज़र से मत देखो, क्योंकि तुम्हारी जो हैसियत है ये तुम्हारी काबिलियत नहीं बल्कि अल्लाह का तुम पे करम है। अपने प्लान किसी को ना बताएं। अपनी ज़िंदगी में कुछ करने का जज्बा रखते हैं तो इसके बारे में पहले से लोगों को आगाह नहीं करें, बल्कि हमेशा काम हो जाने के बाद लोगों को बताएं। तुम दूसरों के रास्ते की रुकावटें दूर करते जाओ, तुम्हारी अपनी मंजिल का रास्ता आसान होता चला जाएगा। छोटी छोटी कामयाबियाँ भी अहम हैं, ये हमें एतमाद देती हैं और बड़ी कामयाबी के लिए तैयार करती हैं। कोई भी तुम्हें मोटिवेट नहीं करेगा, याद रखना जो करना है तुम्हें करना है और अकेले करना है। मंजिलें बहादुरों का इस्तकबाल करती हैं, बुज़दिलों को रास्ते का खौफ ही मार देता है। कामयाबी सिर्फ मेहनत की दीवानी होती है, कामयाबी कभी भी किसी की शक्ल देखकर कदम नहीं चूमती। जिंदगी को समझना है तो पीछे देखो, जिंदगी को परेशान रखना है तो आगे देखो, जिंदगी को जीना है तो अगले दिन का इंतज़ार मत करो। कामयाबी की पहली सीढ़ी कोशिश है, कोशिश से गलती, गलती से सबक, सबक से तजर्बा और तजर्बे से कामयाबी हासिल होती है। कामयाबी एक रात में नहीं मिलती, उसके पीछे ना जाने कितने बरसों की कड़ी मेहनत होती है। हज़रत इमाम अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया, जो तुम्हें नसीहत करे उसे खुद से दूर ना करना। गलती उसी से होती है जो मेहनत करता है, निकम्मों की ज़िंदगी तो दूसरों की गलतियां निकालने में गुजर जाती है। कासिम अली शाह। सिर्फ एक शख्स ही तुम्हें कामयाब कर सकता है और वो हो तुम खुद। बिल गेट्स। जिसकी कामयाबी को लोग रोक नहीं पाते उसको बदनाम करना शुरू कर देते हैं लोग। तुम क्यों मुश्किलात की ज़िंदगी पर गम करते हो? क्या तुम्हें इल्म नहीं कि खुदा अपनी पसंदीदा लोगों को आजमाता है? आप अपनी मंजिल पर कभी नहीं पहुंच पाएंगे अगर आप अपने रास्ते में भौंकने वाले हर कुत्ते पर पत्थर मारेंगे। एक प्रोग्राम में किसी शख्स ने पूछा, कौम को आगे बढ़ाने के लिए क्या करना चाहिए? एक आलिम ने जवाब दिया, टांग के बदले हाथ खींचो, इंशाअल्लाह कौम ऊपर आ जाएगी। याद रखें, कामयाबी की सीढ़ियों में कोई लिफ्ट नहीं होती, एतमाद के साथ प्लान को लेकर खुद ही चढ़नी पड़ती है। पहले आपको मजबूत इरादा करना पड़ता है, फिर एतमाद के साथ आपने चलना स्टार्ट करना है और हौसले को अपने हाथ से नहीं जाने देना। और इन सब के साथ साथ शदीद और बहुत ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत होती है और जुस्तजू के साथ, क्योंकि अगर आप में जुस्तजू नहीं है किसी काम को करने के लिए तो मेहनत भी बेकार जाती है और हौसला भी ख़त्म हो जाता है। एतमाद और इरादा तो बहुत पीछे की बात हो जाती है। तो ज़रूर इन चीज़ों का ख्याल रखें और एतमाद के साथ आप अपने प्लान का आगाज़ करें।
ہمارا معاشرہ آج کل کے دور میں کچھ اس طرح سے دکھتا ہے جس طرح سے تصویر کشی کی گئی ہے۔ پہلے میں ایسے لوگ آ جاتے ہیں جو تنقید کرنے والے ہوتے ہیں، جن کی لائن بہت زیادہ لمبی ہوتی ہے اور کبھی نہ ختم ہونے والے لوگ ہوتے ہیں، اور اس کے بعد آ جاتا ہے باتیں کرنے والے۔ باتیں کرنے والے بھی بہت زیادہ آپ کو مل جاتے ہیں جو صرف باتیں ہی کرتے ہیں اور اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں کرتے، نہ خود کرتے ہیں اور نہ لوگوں کو کرنے دیتے ہیں۔ اور تیسرے نمبر پہ عملی کام کرنے والے لوگ ہیں جو کہ ہمارے معاشرے میں جن کی اشد ضرورت ہے، اور یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ بالکل نہ ہونے کے برابر ہیں بلکہ زیرو ہیں۔ تو اس طرح سے عملی کام کرنے والے لوگ جب ہمارے پاس نہیں ہوں گے تو ہمارے معاشرے میں باتیں کرنے والے لوگ آپ کا حوصلہ ختم کریں گے، اور تنقید کرنے والے لوگ آپ کو بالکل بگاڑ کے رکھ دیں گے اور آپ بالکل زندگی میں کچھ بھی نہیں کر سکیں گے۔ تو موٹیویٹڈ رہیں اور اپنے پلان کے مطابق اپنی زندگی گزاریں، خوشحال زندگی گزاریں، خود بھی جئیں اور لوگوں کو بھی جینے کا حق دیں۔ حقوق کی برابری یہ نہیں کہ سب کو یکساں ملے، حقوق کی برابری یہ ہے کہ جس کے لیے جیسے بہتر ہے اسے ویسے ملے۔ انصاف اور مساوات۔ اکیلے رہ جاتے ہیں وہ لوگ جو خود سے زیادہ دوسروں کی فکر کرتے ہیں۔ ساری زندگی بھرم رکھا ان بے فیض رشتوں کا، سچ پوچھو تو اپنے سوا کوئی اپنا نہیں ہوتا۔ اپنے حوصلوں کی پرواز اونچی رکھو، ایک دن مکان بھی بن جائے گا، مقام بھی بن جائے گا۔ وقت کی وقت پر قدر کریں، وقت کے پاس بھی اتنا وقت نہیں کہ آپ کو دوبارہ وقت دے سکے۔ اگر آپ وقت کی قدر نہیں کرتے تو وقت آپ کو بہت پیچھے دھکیل دیتا ہے اور آگے کامیابی کے راستے آپ کے لیے بند ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ تو وقت کی قدر ہمیشہ رکھیے، جس طرح سے آپ اپنی قدر کرتے ہیں اسی طرح سے وقت کی قدر لازمی کیا کیجیے۔ انسان کو زندگی میں ایسی ٹھوکر بھی لگتی ہے جو گرانے کی بجائے اٹھا دیتی ہے، ایسی ٹھوکر جس سے آپ کو سبق ملے اور اس کی مدد سے آپ آگے چلنے میں آپ کو مدد ملے اور موٹیویٹ ہو جائیں۔ اس طرح کی ٹھوکر زندگی میں اچھی ہوتی ہے کیونکہ اسی طرح کی ٹھوکروں سے آپ کچھ سیکھتے ہیں، گرتے نہیں ہیں بلکہ اٹھ کر کھڑے ہو جاتے ہیں مضبوطی کے ساتھ۔ زندگی بہت عجیب ہے، ہم کسی بھی چیز کے بغیر آتے ہیں، پھر ہم ہر چیز کے لیے لڑتے ہیں، پھر ہم ہر چیز چھوڑ کر بغیر کسی چیز کے رخصت ہو جاتے ہیں۔ انسان کی خواہشات کا پیالہ کیوں نہیں بھرتا؟ کیونکہ اس میں ناشکری کے سوراخ ہوتے ہیں۔ شکر گزار رہیں اور اپنے تمام تر خواہشات کو شکر گزاری کے ساتھ ایکسیپٹ کریں۔ علم اپنی غلطی مانتا ہے، جہالت نہیں۔ جو جاہل بندہ ہوتا ہے وہ 100 دلیلوں کے بعد بھی آپ کی بات کو نہیں مانے گا، اور جو علم والا بندہ ہوگا وہ ایک بات بھی آپ کی سمجھ جائے گا۔ یہ جانتے بھی ہو کہ خدا دیکھ رہا ہے تو پھر بھی دیکھتے ہو کہ کوئی دیکھتا نہ ہو، کیونکہ خدا کا ڈر تو انسان کو نظر ہی نہیں آتا، اور صرف یہ نظر آتا ہے کہ جو میں کام کرنے جا رہا ہوں مجھے کوئی ارد گرد لوگ دیکھ تو نہیں رہے۔ تاریخ ہزاروں سال میں بس اتنی سی بدلی ہے، تب دور تھا پتھر کا، اب لوگ ہیں پتھر کے، اور ان میں کوئی احساسات اور کوئی جذبات نامی کوئی چیز ہی نہیں ہے۔ منفی سوچ غلط نمبر کی اینک کی طرح ہی ہوتی ہے، ہر منزل دھندلا، ہر راستہ ٹیڑھا اور ہر چہرہ بگڑا ہوا ہی نظر آتا ہے، کیونکہ منفی سوچ رکھنے والوں کے پاس کوئی پازیٹیوٹی نہیں ہوتی ہے اور وہ ہمیشہ نیگیٹو ہی سوچتے ہیں۔ کوئی چاہے کتنا ہی خوبصورت کیوں نہ ہو، لیکن اگر مخلص رہنا نہیں جانتا تو پھر کچرا ہے۔ اور آج کل ہمارے ارد گرد مخلص لوگوں کی بہت زیادہ کمی ہے اور ہر طرف کچرا ہی کچرا پھیلا ہوا ہے۔ کتابوں کی اہمیت اپنی جگہ جناب، سبق وہی یاد رہتا ہے جو وقت اور لوگ سکھاتے ہیں، اور وہ سبق ہمیں زندگی بھر کبھی نہیں بھولتا۔